मजहब के ठेकेदारों से, भारत की सब सरकारों से मेरा सवाल है ऐ दिल्ली तेरी संसद की दीवारों से। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की दर्द भरी नज़म। इससे पहले बता दूं, संभल जामा मस्जिद केस की सुनवाई पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने लगाई रोक। अगले आदेश तक नहीं होगी कार्रवाई, मुस्लिम पक्ष को मिली बड़ी राहत। आइए दोस्तों पहले सुनेंगे इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। कि मजहब के ठेकेदारों से, भारत की सब सरकारों से, बिल्कुल थोड़ी देर माहौल दें, मुझे लगे कि मैं बहुत हिम्मत के साथ पढ़ने चल रहा हूं, आप मुझे उतनी हिम्मत के साथ दाद दें। मैं शुरू करता हूं। मजहब के ठेकेदारों से, भारत की सब सरकारों से मेरा सवाल है ऐ दिल्ली तेरी संसद की दीवारों से। मेरा सवाल है ऐ दिल्ली तेरी संसद की दीवारों से। हमने तो खून दे करके फूल आजादी वाला खिला दिया, लेकिन तूने क्या सिला दिया, लेकिन तूने क्या सिला दिया। अच्छा है इमरान प्रतापगढ़ी, वाह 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 दिया, लेकिन तूने क्या सिला दिया। दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है, दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है। इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है। दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है, इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है। और हिंसा का जो इल्जाम लगाते हैं वो सुन लें, हिंसा का जो इल्जाम लगाते हैं वो सुन लें कि गांधी को भी गांधी का लक़ब हमने दिया है। गांधी को भी गांधी का लक़ब हमने दिया है। तब मैं बंद पढ़ता हूं, जो लोग खड़े हैं अभी तक उन्होंने हाथ नहीं खोला है, मैं एक शख्स की शिरकत चाहता हूं सुनने का। मैं बंद पढ़ता हूं, ये जो लोग उधर बैठे हैं सब साथ दें, लगे कि मुशायरा हो रहा है। मजहब के ठेकेदारों से, भारत की सब सरकारों से मेरा सवाल है ऐ दिल्ली तेरी संसद की दीवारों से। हमने तो खून दे करके फूल आजादी वाला खिला दिया, लेकिन तूने क्या सिला दिया। तू भूल गई है टीपू को, जामिन शहीद को भूल गई। तू भूल गई है टीपू को, जामिन शहीद को भूल गई। अहमदुल्ला अशफाकुल्ला अब्दुल हमीद को भूल गई। वाह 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 वाह। तू भूल गई है टीपू को, जामिन शहीद को भूल गई। अहमदुल्ला अशफाकुल्ला अब्दुल हमीद को भूल गई। कुछ भी हो कहीं हो देश में, जिम्मेदार हम ही कहलाते हैं। कुछ भी हो कहीं हो देश में, जिम्मेदार हम ही कहलाते हैं। इतनी कुर्बानी देकर भी गद्दार हम ही कहलाते हैं। कुछ भी हो कहीं हो देश में, जिम्मेदार हम ही कहलाते हैं। इतनी कुर्बानी देकर भी गद्दार हम ही कहलाते हैं। जितने एहसान हमारे थे सबको मिट्टी में मिला दिया, आखिर तूने क्या सिला दिया। आखिर तूने क्या सिला दिया, आखिर तूने क्या सिला दिया। सब कुछ मिट्टी में मिला दिया। आखिरी बंद पढ़ता हूं, आखिरी बंद में कोई भी हाथ खामोश न रहे, एक एक हाथ हवा में उठा हुआ नजर आए। क्या मैं सच बोल रहा हूं? मैं बहुत हिम्मत कर रहा हूं। अगर मैं सच बोल रहा हूं तो मुझे आपका साथ चाहिए, जिससे मैं इस सच को पूरे देश में बोल सकूं। मैं आखिरी बंद पढ़ता हूं,
ہو سکتا ہے میں تھوڑا سا تیکھا لگوں آپ کو، لیکن کچھ سچ ایسے ہوتے ہیں جو تھوڑے سے تیکھے ہوتے ہیں. میں پڑھتا ہوں. آخر تو نے کیا سلا دیا، سب کچھ مٹی میں ملا دیا. آپ سمجھدار لوگ ہیں، مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. سب کچھ مٹی میں ملا دیا، جس جرم پہ وہ اپرادھی ہیں ہم اسی پہ آتنکوادی ہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے، بات کو جس جرم پہ وہ اپرادھی ہیں ہم اسی پہ آتنکوادی ہیں. وہ کریں تو آندولن کاری، ہم کریں تو ہم انمادی ہیں. وہ کریں تو آندولن کاری، ہم کریں تو ہم انمادی ہیں. اور اگلے دو مصرے پہ کہ ہاتھ ہوا میں لہرانا چاہیے. میں پڑھتا ہوں، بہت ہمت کے ساتھ پڑھتا ہوں کہ جس جرم پہ وہ اپرادھی ہیں ہم اسی پہ آتنکوادی ہیں. وہ کریں تو آندولن کاری، ہم کریں تو ہم انمادی ہیں. دلی ہم سب کے ساتھ تیری کیسی ہمدردی دکھتی ہے. دلی ہم سب کے ساتھ تیری کیسی ہمدردی دکھتی ہے. تجھ کو تو داڑھی ٹوپی میں بس دہشت گردی دکھتی ہے. حضرت جابر بن عبداللہ اور حضرت ابو طلحہ بن سہل انصاری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کسی مسلمان کی مدد سے ایسے موقع پر ہاتھ کھینچ لیتا ہے جبکہ اس کی عزت پر حملہ کیا جا رہا ہو اور اس کی آبرو کو نقصان پہنچایا جا رہا ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسے موقع پر اپنی مدد سے محروم رکھیں گے جب وہ اللہ تعالیٰ کی مدد کا خواہش مند اور طلبگار ہوگا. اور جو شخص کسی مسلمان کی ایسے موقع پر مدد اور حمایت کرتا ہے جبکہ اس کی عزت پر حملہ کیا جا رہا ہو اور آبرو کو نقصان پہنچایا جا رہا ہو، تو اللہ تعالیٰ ایسے موقع پر اس کی مدد فرمائیں گے جب وہ اس کی نصرت کا خواہش مند اور طلبگار ہوگا. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مسلمانوں کے مسائل و معاملات کو اہمیت نہ دے اور ان کے لیے فکر نہ کرے، وہ مسلمانوں میں سے نہیں ہے. جو صبح و شام اللہ تعالیٰ، ان کے رسول، ان کی کتاب، ان کے امام یعنی خلیفہ وقت اور عام مسلمانوں کا مخلص اور وفادار نہ ہو، یعنی جو شخص دن رات میں کسی وقت بھی اس خلوص اور خیر خواہی سے خالی ہو، وہ مسلمانوں میں سے نہیں ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی اپنے بھائی کی حاجت پوری کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی حاجت پوری فرماتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھلائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے اس کو بھلائی کرنے والے کے برابر ثواب ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ پریشان حال کی مدد کو پسند فرماتے ہیں. حضرت جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایمان والا محبت کرتا ہے اور اس سے محبت کی جاتی ہے، ایسے شخص میں کوئی بھلائی نہیں جو نہ محبت کرے اور نہ اس سے محبت کی جائے، اور لوگوں میں بہترین شخص وہ ہے جو سب سے زیادہ لوگوں کو نفع پہنچانے والا ہو. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر مسلمان کو چاہیے کہ صدقہ دیا کرے. لوگوں نے دریافت کیا، اگر اس کے پاس صدقہ دینے کے لیے کچھ نہ ہو تو کیا کرے؟ ارشاد فرمایا، اپنے ہاتھوں سے محنت مزدوری کر کے اپنے آپ کو بھی فائدہ پہنچائے اور صدقہ بھی دے. لوگوں نے عرض کیا، اگر یہ بھی نہ کر سکے یا کر سکتا ہو پھر بھی نہ کرے؟ ارشاد فرمایا، کسی غم زدہ محتاج کی مدد کر دے. عرض کیا، اگر یہ بھی نہ کر سکے نہ کرے؟ ارشاد فرمایا، تو کسی کو
भली बात बता दे। अर्ज किया, अगर ये भी न करे, इरशाद फरमाया, तो कम अज कम किसी को नुकसान पहुंचाने से ही बाज रहे, क्योंकि ये भी उसके लिए सदका है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक मोमिन दूसरे मोमिन का आईना है और एक मोमिन दूसरे मोमिन का भाई है। उसके नुकसान को उससे रोकता है और उसकी हर तरफ से हिफाजत करता है। हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने मुसलमान भाई की हर हालत में मदद किया करो, खा वह जालिम हो या मजलूम। एक शख्स ने दरियाफ्त किया, या रसूलुल्लाह, मजलूम होने की हालत में तो मैं उसकी मदद करूंगा, ये बताइए कि जालिम होने की सूरत में उसकी कैसे मदद करूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसको जुल्म करने से रोक दो, क्योंकि जालिम को जुल्म से रोकना ही उसकी मदद है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन वह है जिससे लोग अपनी जान और माल के बारे में अमन में रहें,